देखो, दीनदार लड़की से निकाह करो, उस वक्त तो दिमाग में ना इश्क का भूत सवार होता है. लोग दीन नहीं देखते, ना ये देखते हैं कि पर्दा करती है कि नहीं करती, ना ये देखते हैं कि नमाज पढ़ती है कि नहीं पढ़ती. लेकिन ये भूत जब उतरता है जब आपके बच्चे जवान होना शुरू होते हैं और वो नमाज नहीं पढ़ते, बेटियां पर्दा नहीं करती. और वो क्यों करेंगी पर्दा? जब उनकी अम्मी पर्दा नहीं कर रही हैं तो वो क्यों करेंगी? फिर आप परेशान होते हो, यार मेरी तो कोई औलाद भी मेरे ट्रैक पर नहीं चल रही. आप कह सकते हो मैं अपनी बच्चों की इतनी अच्छी तरबियत करूंगा कि वो मम्मा की बात मानने के बजाय पापा की बात मानेंगे. तो याद रखो, जब इंसान के पास बुराई का रास्ता भी होता है जिसमें आज़ादी है और अच्छाई का रास्ता भी होता है जिसमें टेंशन है, तो ज्यादातर लोग किस रास्ते को फॉलो करते हैं? बुराई. आप कहेंगे बेटा ड्रामा मत देखो, मम्मा खुद फिल्म देख रही होंगी, इंडिया मूवी देख रही होंगी, और बच्चों को मूवी में डांस करते हुए वो गुलकार और अदाकार बहुत अच्छे लग रहे होंगे, तो बच्चों को आपकी बात ज्यादा समझ में नहीं आएगी. किसकी बात समझ में आएगी? मम्मा की बात बहुत अच्छी लगेगी. और बल्कि ना सिर्फ ये कि मम्मा की बात अच्छी लगेगी, आपकी सिर्फ बात नहीं अच्छी लगेगी बल्कि आप भी अच्छे नहीं लगेंगे. या तो इतना होता ना, आप अच्छे लग रहे हैं, बातें अच्छी नहीं लग रही. 2-4 दफा आपने वो बातों को रिपीट किया ना, बेटे ये क्या है, हाफ स्लीवलेस कपड़े पहने में आप पर्स लटका के घूम रही हो, ये क्या है, ये क्यों, 6 घंटे हो गए, ड्रामा तुम्हारा खत्म नहीं हो रहा, फिल्म खत्म नहीं हो रही, एक मूवी दूसरी मूवी और ये सब जो ड्रामेबाजी हो रही है. तो 2-4 दफा आपने नसीहत की तो बच्ची को आपकी बातें अच्छी ना लगने के साथ साथ आप भी अच्छे नहीं लगे. बोलेंगे पता नहीं किस किस्म के अब्बा मिले हमें, उनके अब डैडी देखो कितने अच्छे डैडी हैं, उनको खुद सिनेमा घर लेके जाते हैं. पापा तो ऐसे होते हैं जो मुझे भी, मेरी मम्मा को भी खुद बिठा के नई फिल्म आई है दिखाने लेके जाए. इस तरह के होते हैं. ये किस किस्म के पापा अल्लाह ने हमें अता फरमाए. बगावत होगी. मैं जानता हूं घरों के हालात, मैं बातें जो कर रहा हूं ना, वो जमीनी हकीकत पर मबनी बातें कर रहा हूं जो रिपोर्ट्स आ रही हैं. ऐसे नहीं कि फर्जी किस्से सुना रहा हूं आपके सामने. तो इसलिए मेरे भाई, औरत को भी चाहिए कि खुद दीनदार है तो शादी कहां करे? दीनदार आदमी के साथ. और मर्द है तो किससे करे शादी? दीनदार लड़की के साथ. बल्कि खुद दीनदार नहीं भी हो तो हर आदमी चाहते मेरी औलाद तो नेक हो ना. औलाद आजकल माँ को फॉलो करती है, अब्बा को. बीवी लिफ्ट नहीं कराती, औलाद कहां से लिफ्ट कराएगी भाई? बहुत से घरों में अब सेटअप क्या हो गया है? उल्टा हो गया है. तो ऐसी सूरत में तो दीनदार औरत की अहमियत पहले से ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आपके बच्चे ने अम्मा को फॉलो करना है, अब्बा को फॉलो नहीं करना. तो इसलिए बहुत अहमियत है भाई, बापर्दा लड़कियां लेकर आया करो, शादी करो उनसे, दीनदार, पहले से नमाजी हो, दीनदार हो, मदरसे की आलिमा हो तो बहुत अच्छी बात है, उनको दीन का इल्म भी होता है. तो इस जगह, ऐसे जगहों पे फिर वो 100% दुरुस्त दुनिया में कोई भी नहीं होता. मुसीबत ये है कि लोग किसी आलिमा से शादी कर लेते हैं और फिर एक उसको राबिया बसरिया फर्ज कर लेते हैं कि चूंकि ये आलिमा है तो ये तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसी होगी, ठीक है ना, लिहाजा इसको मैं पापे भी खिलाऊंगा तो खा लेगी, क्योंकि नबी के घर में तो 40 दिन खाना नहीं पकता था, अम्मी आयशा ने बर्दाश्त किया, मेरे यहाँ तो माशाल्लाह अल्लाह का दिया सब कुछ है. तो वो कंपेयर करते हैं उस जमाने की औरतों से. तो ये भी गलत है भाई. वो है तो इसी दौर की ना, अगर आलिमा है तो बस ठीक है, वो उसमें कुछ खूबियां होंगी कुछ खामियां होंगी, लेकिन इतनी खामियां नहीं होंगी जो बिल्कुल एक आजाद औरत में होती हैं, जो बिल्कुल ही कंट्रोल से बाहर हो. इतना कम से कम इताअत कर लेगी कि आपकी मर्जी के बगैर घर से बाहर निकलेगी नहीं, आपकी मर्जी के बगैर घर में किसी को आने नहीं देगी, आपके बटवे से पैसे चुराएगी नहीं. किसी औरत में 3 क्वालिटीज अगर इस जमाने में हैं तो मेरा ख्याल है वो जन्नती है भाई. वो आपकी मर्जी के बगैर किसी से फोन पे बातें ना करे, ठीक है ना, आपकी मर्जी के बगैर घर से बाहर ना निकले, और आपकी मर्जी के बगैर किसी को घर में आने ना दे. और क्या चाहिए भाई? बाकी तो रोटी वोटी अंडे पराठे उसमें कमी कोताही है तो सब जगहों पे होती है, नमक ज्यादा डाल दिया कम डाल दिया, खाना नहीं पकाया होटल से ले आओ जाके, वही रेट है भाई घर के भी आजकल. और भाई घर में बीवी निहारी नहीं बना रही, जाके होटल से ले आओ, वही रेट चल रहे हैं आजकल. घर पे और बाहर का इतना फर्क नहीं पड़ता. इन चीज़ों पे सख्ती करना कि ये खाना नहीं पकाती, ये फिर मर्दानगी के खिलाफ है ये चीज़ें. तो ये जो मामला चल रहा है ना, दीनदार औरत इस जमाने में किसी को मिल जाए बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है. आपको पता है जो बेपर्दा औरतों से आजकल शादियां हो रही हैं, मैं नेगेटिव सोच नहीं रखता, मैं नहीं कहता कि जो औरत पर्दा नहीं करती वो बुरी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है. बहुत सी औरतें पर्दा नहीं करती लेकिन वो अपने शौहर से वफा करती हैं, उनके किसी से गलत ताल्लुकात नहीं होते. बहुत सी है, किसी पे
کوئی منفی سوچ نہیں پیدا کر رہا, لیکن ماحول اتنا خراب ہو گیا ہے کہ آج نکاح کے بعد شکوک و شبہات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ آزادی اتنی ہو گئی, موبائل ہر ایک کے پاس ہے, فیس بک پہ ہر ایک کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے. تو اگر آپ کسی باپردہ خاتون سے شادی نہیں کرتے تو شیطان کو آج کل وسوسے پھیلانے کا موقع مل جاتا ہے. آپ کہیں یار جب اس کی شادی سے پہلے اتنے فرینڈ تھے تو پتہ نہیں شادی کے بعد ان فرینڈ سے ہو سکتا ہے سلام دعا ہو. یہ وسوسے آج کل شیطان پیدا کرتا ہے, غلط ہے, نہیں ہونے چاہیے لیکن ہوتے ہیں. میرے پاس کیس آتے ہیں نا, یار میری بیوی کے اتنے دوست تھے, میں نے شادی کر لی, وہ کہتی تو ہے کہ اب کوئی نہیں ہے, لیکن یار خود اپنے حرکتیں بھی تو ٹھیک نہیں ہوتی نا. اس کو پتا ہوتا ہے جب میری اتنی فرینڈز تھیں ان سے میری دوستی ختم نہیں ہوئی ہے تو اس کو بھی اپنے فرینڈ سے دوستیاں ختم نہیں ہوئی ہوں گی. تو یہ اتنے شکوک شبہات آج کل میاں بیوی کے رشتوں میں دراڑیں پڑ گئی ہیں کہ الامان والحفیظ. اتنے شکوک, اس میں وہمی بھی ہوتے ہیں بہت سے جو بلا وجہ شک کر رہے ہوتے ہیں, اور بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہوتا کچھ نہیں ہے لیکن شیطان کو موقع مل جاتا, کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے. اب لڑکی کے پرانے فرینڈ کا فون آ گیا, وہ بیچاری گھبرا گئی کہ میاں نہ دیکھ لے, حالانکہ وہ نہیں بات کرنا چاہ رہی, لیکن اس کی گھبراہٹ میاں نے ٹریس کر لی. میاں فون چیک کرتا ہے, ستار بھائی نکلتے ہیں, وسیم بھائی نکلتے ہیں, کلیم بھائی نکلتے ہیں. اب وہ 1000 قسمیں اٹھائے گی کہ بھائی میرا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آپ بتاؤ شیطان کو موقع مل گیا کہ نہیں مل گیا؟ شیطان کہے گا بھائی اس کا تو کام ہے قسمیں اٹھانا, یہ تھوڑی مانے گی, اتنی نیک ہوتی کہ سچی قسم اٹھاتی تو پھر دوستی ہی رکھتی کیوں. تو یہ جو آج کل اتنا گند معاشرے میں پھیل گیا ہے جو کہ حرام ہے, غلط ہے, بدگمانی جائز نہیں ہے. اگر آپ کی بیوی بول رہی ہے کہ میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ پر یقین کرنا فرض ہے, لیکن ہر فرض کام کیا تھوڑی جا رہا ہے معاشرے میں. تو بہتر نہیں ہے کہ ایسی عورت سے شادی کرو جس میں یہ ٹینشن, بولو بھائی, ہو ہی نہیں. گھر میں رہی ہو, گھر سے باہر نکل کے آپ کے گھر میں بولو نا یار بھائی گھر میں ابا کی نگرانی میں پلی بڑی ہو کو, اور جو ہے اس کو دوستیوں کا پتہ نہ ہو کہ ادھر آ گئی, اس کے پاس ایسا کوئی مس کال نہیں آئے گی, کوئی فون نہیں آئے گا. تو یہ بہتر ہے, میں ایک فرض واجب نہیں کہہ رہا, یہ ہے نا. لڑکی کا جب رشتہ آیا کرے نا تو سب سے پہلے جو دیکھنے کی چیز ہے گھریلو ہے یا نہیں ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ گھریلو ہے یا بولو بھائی نہیں ہے, گھریلو بچی ہے کہ نہیں ہے. باقی سب چیزیں ایجوکیشن اس کے بعد. لوگ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ ہوم میکر ہے یا نہیں ہے, ہاؤس وائف بنے گی کہ نہیں. لوگ پہلے دیکھتے ہیں ڈاکٹر ہے کہ نہیں ہے. بھائی تم نے علاج کرانا ہے تو کیا محلے میں ڈاکٹر ختم ہو گئے ہیں؟ ہر تو یاد رکھو جب کہیں نکاح کرتا ہے انسان تو بیوی کی جو بیسک ذمہ داری ہے آپ کو راحت پہنچانا, آپ کو سکون دینا. جب آپ گھر میں آئیں تو کوئی پوچھنے والا ہو, ایسا نہ ہو کہ جب آپ گھر میں آئیں تو وہ بھی آفس میں بیٹھی ہوئی ہو, کوئی لفٹ کرانے کے لیے گھر میں تیار, بولو بھائی ہو ہی نہیں. جب آپ صبح گھر سے نکلیں تو کوئی ٹاٹا کرنے والا ہو, کوئی انتظار کرنے والا ہو جسے غم ہو کہ میرا ایک عدد میاں ہے, اللہ کرے وہ ٹائم پہ واپس آ جائے. آپ کے بچوں کی گھر میں تربیت بچے پیدا کرنے کے لیے بھی ہو, اور جو پیدا ہو چکے ان کو پالنے کی ذمہ داری بھی پوری کر رہی ہو. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. بھرپور طریقے سے ٹائم دے ان بچوں کو. سب سے اہم چیز ہوتی ہے بچے. مائیں آج کل بچوں کو ٹائم نہیں دے رہی, ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. بچوں کے کو پڑھانے کا بھی ٹائم دے. وہ جب آپ سفر پہ جاؤ, کہیں بھی بیرون ملک جاتے ہو یا کہیں بھی جاتے ہو, آپ کو گھر میں اطمینان ہو کہ میرے بچے الحمدللہ محفوظ ہیں, ان کی تربیت بھی ہو رہی ہے, ان کی صفائی ستھرائی کا بھی انتظام ہو رہا ہے, ان کے کھانے کا بھی انتظام ہو رہا ہے, ان کی اخلاقی تربیت کا بھی انتظام ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے, باقی سب چیزیں اس کے بعد ہیں. تو اسی چیز کو لوگ سب سے پہلے نہیں دیکھ رہے, بس جاب دیکھ رہے ہیں کما کے کتنا لاتی ہے, ایجوکیشن دیکھ رہے ہیں, اور اخلاق تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کوئی دیکھے. پھر جب وہ سر پہ وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی ہیں تو بھائی اس نے تو یونیورسٹی میں سیکھا ہے, یہ اس کو تو بولڈ بنایا گیا ہے, اس کو تو ڈراموں میں باقاعدہ اس کو یہ سکھایا گیا ہے کہ اینٹ کا جواب فراز شٹ اپ. ہمارے ایک دوست تھے, وہ آرمی میں بڑے آفیسر تھے, تو جب میں وہ پڑوس میں رہتے تھے نا, تو جب اپنی بیگم کو ڈانٹتے تھے تو بیگم کا جواب آتا تھا شٹ اپ. صحیح ہے نا. تو یہ دونوں اناؤنسمنٹ بھرپور طریقے سے اڑوس پڑوس میں بھی پہنچتی تھی. تو
अब शराब तो जाहिर है उसने स्कूलों में, आर्मी के स्कूल में पढ़ा है, तो जाहिर है वो मिचोर तो होगी ना, सब नहीं होती जो बयान सुन रही हैं, उनके अलावा की बात कर रहा हूं। तो भाई औरत के लिए सबसे पहले क्वालिटी क्या है? घरेलू हो, घरदारी जानती हो, आपकी अम्मा का एहतराम करना जानती हो, आपके अब्बा को देख के सर पे दुपट्टा ले लेती हो कि बड़े हजरत आए हैं तो सर बड़ों के सामने थोड़ा सा तमीज से बैठना चाहिए, ठीक है ना। जब बड़े बात कर रहे होते हैं तो छोटे दरमियान में नहीं बोलते, ठीक है ना। और भाई आज शौहर के मामू आए हुए हैं उनको भी चाय का पूछना है, ठीक है ना। तो घर भी तो कोई चीज है ना, या उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। घर में और होटल में फर्क खत्म हो गया है। घर ऐसे बन गए जैसे होटल होते हैं। तो घर घर होता है भाई, और घर बनता है औरत से, वो मर्द से नहीं बनता। तो उसलिए घरेलू औरत अभी कहते हैं ना घरेलू है, तो घरेलू का मतलब होता है जो घरदारी जानती हो। तो सबसे पहले घरदारी, बाकी सब चीजें बाद में। अल्लाह